देख लीजिए आपके सामने कराची का जो मुफ्ती है, उसने टीएलपी के डर से वो इशरा वाक़े के ऊपर अपनी वीडियो में से पहले वो पोर्शन कटिंग किया जिसमें उसने कहा था ये सरफिरे लोग हैं जो ये नारे लगाते हैं। अच्छा, उसके बाद भी उसे कत्ल की धमकियां मिली वीडियोस में कि तुझे घर से नहीं निकलने देंगे। इसने एक स्टेप और तय किया, नीचे कमेंट्स करवाए कि जी मैं आपको नहीं कह रहा था, हालांकि उन्हीं को कह रहा था। देखो झूठ बोल गया। लोग कहते हैं जी इंजीनियर साहब पब्लिकली आके एड्रेस करें, ठीक है, ये पब्लिकली निकल के बताया ना उस वीडियो का दिफा करके। अच्छा, उसमें भी तसल्ली नहीं हुई, फिर वो वीडियो अनलिस्ट कर दी, यानी वो पब्लिकली नजर ही ना आए सिवाय जिसके पास लिंक मौजूद हो। अब अगले इतवार या जुमे के बयान में उसको इसकी जस्टिफिकेशन देनी चाहिए थी ना कि भाई मैंने ये जो बुज़दिली दिखाई है या मैं डर गया हूं, मुझे कत्ल की धमकियां मिल रही हैं तो इसकी वजह से मैंने किया। उसकी वजह से पढ़ के मेरे ऊपर क्लिप अदालती खुला के ऊपर रिकॉर्ड करवा दिया, और वो क्लिप वो रिकॉर्ड करवाया जिसमें उसने वो बातें मेरी तरफ मंसूब की जो मेरे अकायद और नजरियात ही नहीं है, और अपने फिका हनफी का वो दिफा किया कि जो उसके फिका हनफी में है ही नहीं है, वो उन्होंने फिका मालिकी से चोरी करके फतवे उनके बुजुर्गों ने दिए हुए थे। तो फिर हमें बाद स्टूडेंट्स ने एक दूसरा स्टूडेंट्स ने रब्ता किया कि इस तरह जवाब, मैंने कहा जवाब क्या यार, ये खुद ही मेरी पुरानी वीडियो चला दो, इसका झूठ खोल जाएगा। इसने क्या कुछ किया, सिर्फ तवज्जो डाइवर्ट करने के लिए। लेकिन मैंने इनको पहले बताया कि भाई बनु उमैया की चालें, बल्कि तुम्हारे मामू की चालें जहां पे खत्म होती है ना, वहां से हमारी अकल स्टार्ट होती है। हाँ, इसे में रखिएगा। मैंने कभी भी फरोई मामलात के अंदर तुमसे नहीं उलझना जब तक तुम लोग अपने अकीदे इस्लाम के मुताबिक साबित नहीं करते। जो लोग थानवी रसूलुल्लाह का दिफा करें, जिनके बुजुर्गों ने अल मुहन्नद अल मुफन्नद के अंदर वो अकीदे लिखे हो जो कुरान और सुन्नत से साबित ही ना हो, तो जब तक तुम्हारे अकीदे साबित नहीं होते तुम्हारी फरोई जो इश्यूज हैं वो बाद में डिस्कस होंगे। और तुम ये चाहते हो कि तुम उन चीजों से हटा के इस तरफ लगाओ, ऐसा नहीं होगा। बिल्कुल, ये भी आपने सुना होगा, अक्सर कहते हैं कि देखें क्या कभी थानवी साहब ने अपने मुरीदों से एक कलमा पढ़वाया अपने नाम का? तो भाई हम ये तो बात ही नहीं कर रहे, हम ये कह रहे हैं उसने कलमे को एंडोर्स किया, गोया के पढ़ाया। तुम लोग मुनाजरों में डिफेंड कर रहे हो चिश्ती रसूलुल्लाह थानवी रसूलुल्लाह को, गोया के तुम पढ़ा रहे हो। और क्या तरीका होता है जब कोई डिफेंड करता है? और ये ख्वाब में उसमें लिखा बेदारी में पढ़ रहे हैं, और ये वो तो बेख्तियार था, हम बाबी को नहीं कह रहे, बाबी को कह रहे हैं। मुझे बताया कोई इमरान खान साहब को, नवाज शरीफ साहब को या आसिफ अली जरदारी साहब को लिखे कि हज़रत मैं ख्वाब में आपके नाम का कलमा पढ़ रहा हूं और बेदारी में भी बेख्तियार मेरी जुबान से जारी है। मैं आपको दावे से कहता हूं, ये भी नहीं कभी कहेंगे कि तसल्ली है कि तू जिस जमात को वोट डाल रहा है वो मुत्तबे सुन्नत है। वो कहेगा भाई मरवा लगा, आप ही मरेगा, मुझे मरवाएगा। लेकिन थानवी ने ये नहीं कहा, उसने कहा तेरा पीर मैं मुत्तबे सुन्नत, तो इसलिए तू ख्वाब में भी और बेदारी में मेरे नाम का कलमा पढ़ रहा है। तो ये बाबा मुजरिम है, बाबी नहीं है। वो तो बेख्तियार हो गया, उसने कलमा उठ गया, वो तो पागल हो गया। बेचारा मुरीद हुआ था इसलिए कि कोई रूहानी मदद पागल हो गया, तो बाबा भी लग गया। आप तो डोए इसी अटैच हुआ था कि आखिरत बनाऊंगा, अपनी आखिरत भी लेगा, बाबा की आखिरत भी साथ ही लेगा। देख लें, ये आपके सामने कराची का जो मुफ्ती है, उसने टीएलपी के डर से वो इशरा वाक़े के ऊपर अपनी वीडियो में से पहले वो पोर्शन कटिंग किया जिसमें उसने कहा था ये सरफिरे लोग हैं जो ये नारे लगाते हैं। अच्छा, उसके बाद भी उसे कत्ल की धमकियां मिली वीडियोस में कि तुझे घर से नहीं निकलने देंगे। इसने एक स्टेप और तय किया, नीचे कमेंट्स करवाए कि जी मैं आपको नहीं कह रहा था, हालांकि उन्हीं को कह रहा था। देखो झूठ बोल गया, ठीक है। लोग कहते हैं जी इंजीनियर साहब पब्लिकली आके एड्रेस करें, ठीक है, ये पब्लिकली निकल के बताए ना उस वीडियो का दिफा करके। अच्छा, उसमें भी तसल्ली नहीं हुई, फिर वो वीडियो अनलिस्ट कर दी, यानी वो पब्लिकली नजर ही ना आए सवाए जिसके पास लिंक मौजूद हो। अब अगले इतवार या जुम्मे के बयान में उसको इसकी जस्टिफिकेशन देनी चाहिए थी ना कि भाई मैंने ये जो बुज़दिली दिखाई है या मैं डर गया हूं या मुझे कत्ल की धमकियां मिल रही हैं तो इसकी वजह से मैंने किया है। उसकी बजाय उसने पकड़ के मेरे ऊपर क्लिप अदालती खुला के ऊपर रिकॉर्ड करवा दिया, और वो क्लिप वो रिकॉर्ड करवाया जिसमें उसने वो बातें मेरी तरफ मंसूब की जो मेरे अकायद और नजरियात ही नहीं है, और अपने फिका हनफी का वो दिफा किया कि जो उसके फिका हनफी में है ही नहीं है, वो उन्होंने फिका मालिकी से चोरी करके फतवे उनके बुजुर्गों ने दिए हुए थे। तो फिर हमें बाद स्टूडेंट्स ने, इक्का दुक्का स्टूडेंट्स ने राब्ता किया कि जी इस तरह जवाब। मैंने कहा जवाब क्या यार, ये खुद ही मेरी पुरानी वीडियो चला दो, इसका झूठ खुल जाएगा। इसने क्या कुछ किया, सिर्फ तवज्जो डाइवर्ट करने के लिए। लेकिन मैंने इनको पहले बताया कि भाई बनु उमैया की चालें, बल्कि तुम्हारे मामू की चालें जहां पे खत्म होती है ना, वहां से हमारी अकल स्टार्ट होती है। हाँ, ये ज़हन में रखिएगा। मैंने कभी भी फरोई मामलात के अंदर तुमसे नहीं उलझना जब तक तुम लोग अपने अकीदे इस्लाम के मुताबिक साबित नहीं करते। जो लोग थानवी रसूलुल्लाह का दिफा करें, जिनके बुजुर्गों ने अल मुहन्नद अल मुफन्नद के अंदर वो अकीदे लिखे हों जो कुरान और सुन्नत से साबित ही ना हो, तो जब तक तुम्हारे अकीदे साबित नहीं होते तुम्हारी फरोई जो इश्यूज हैं वो बाद में डिस्कस होंगे। और तुम ये चाहते हो कि तुम उन चीजों से हटा के इस तरफ लगाओ, ऐसा नहीं होगा बिल्कुल। जब तक तुम हमें जवाब नहीं दोगे कि तुम्हारे एक बुजुर्ग ने दूसरे बुजुर्ग को अपने साथ लिटाकर उसके सीने पे हाथ फेरे, करवट उसकी तरफ की और वो चीख उठा, मियां लोग क्या कहेंगे, और वो इतना ढीठ था, दूसरा कहता है कहने दो लोगों को जो कहते हैं, लोगों की क्या परवाह है।
یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مدرسہ دیوبند بنایا ہوا ہے. رشید احمد گنگوئی اور قاسم نانوتوی ایک دوسرے کو لٹا رہے ہیں. لہذا یہ نہ سمجھے کہ آج کل مفتیوں کی ویڈیوز لیک ہوتی ہیں لڑکوں کے ساتھ. ہاں یہ سلسلہ پرانا چل رہا ہے. اس سے بھی پہلے بلکہ حافظ ابن کثیر نے تو تاریخ ابن کثیر البدایہ والنہایہ میں لکھا ہے کہ یہ ایسا مرض ہے کہ وہ کہتے ہیں کوئی حکومتی عہدیدار، کوئی جج، کوئی فقیہ، کوئی مولوی، کوئی مفتی ایسا نہیں ہے جو اس کام سے بچا ہو سوائے جس میں اللہ رحم فرمائے. اور انہوں نے لکھا کہ اپنے بچوں کو ان بزرگان دین کی پہنچ سے دور رکھا کریں، خصوصاً سفر میں. جی رائے ونڈ میں اتنے واقعات رپورٹ ہوئے تھے کہ پھر حاجی عبد الوہاب صاحب رحمہ اللہ تعالی انہوں نے باقاعدہ پابندی لگا دی کہ کسی جماعت میں کوئی لڑکا نہیں جائے گا بزرگان دین کے ساتھ جب تک کہ اس کا اپنا باپ یا بڑا بھائی ساتھ نہ ہو. تو حافظ ابن کثیر تو 774 ہجری میں فوت ہوئے ہیں. آج چل رہا ہے 1445 ہجری. میں 700 سال پرانی بات کر رہا ہوں. اور یہ میں نے کوئی حافظ ابن کثیر سے نہیں لکھوایا تھا کہ بھئی میں 700 سال بعد آنا ہے تو میں نے منجی ٹھوکنی ہے تو حضرت لکھ کے جاؤ. انہوں نے پرنٹ کیا اردو میں، ترجمے کو بدلنے کی کوشش کی، پھر بھی پکڑے گئے. میں اوریجنل ترجمہ بھی لگاؤں گا اور ان کا بھی ترجمہ، اس میں بھی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ان کے بزرگان دین کیا کچھ کرتے رہے. تو یہ ساری باتیں ان کو ثابت اپنے عقائد کے اوپر پہلے بات کرنی ہوگی، تھانوی رسول اللہ کے اوپر. اس طریقے سے جو انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہم بزرگوں کی قبروں اور سینوں سے فیض لینے کے قائل ہیں، اور ہم نے ثابت کیا کہ یہ لوگ ان کے بزرگان دین کے بارے میں ان کا عقیدہ یہ قبروں سے نکل کے ان کی مدد کرتے ہیں بیداری کے اندر. قاسم نوتوی 2 مولویوں کی صلح کرا کے واپس چلا گیا، اور سخت سردیوں کے اندر بھی لحاف کے اندر اس کے پسینے چھوٹ گئے، اور بھی کچھ چھوٹ گیا ہوگا. ابھی مولانا قاسم آئے تھے، ادھر لکھا ہوا ہے. ان کو ثابت کرنا ہوگا کہ ان کے بزرگوں نے یہ جو عقیدہ گھڑا کہ رسول اللہ کی قبر مبارک اللہ کے عرش سے افضل ہے، یہ کس آیت حدیث سے نکالا ہے. انہیں ثابت کرنا پڑے گا کہ جو انہوں نے عقیدہ بتایا کہ رسول اللہ اپنی قبر مبارک میں دنیا کی سی زندگی کے ساتھ ہے، اس کی تعبیر کرتے تھے. یہ بزرگوں نے دنیا کی سی کہا ہے، دنیاوی نہیں کہا. بھئی یہ چلاکیاں فقہ حنفی کی تمہارے پرانے بزرگوں کے ساتھ تو تم لڑ سکتے تھے، شافیوں کے ساتھ، انجینئر کے ساتھ تو نہیں لڑ سکتے نا. تو وہ کہتے ہیں وہ دنیا کی سی سے مراد یہ ہے کہ وہ نا چونکہ جسم اطہر سلامت ہے نا، اس لیے گویا کہ دنیا کی سی ہے نا. تمہارے شیخ زکریا کاندبی نے تو لکھا ہے کہ 550 سال بعد رسول اللہ نے 90,000 لوگوں کی موجودگی میں قبر اطہر سے اپنا ہاتھ باہر نکال دیا، اور لوگوں نے دیکھا، خواب میں نہیں بیداری میں. یہ ہے دنیا کی سی. جھوٹ بولتے ہو. اور تمہارے جو مفتی اعظم پلانٹ ارتھ ہے، مفتی تقی عثمانی، اس نے تو درس حدیث میں یہ واقعہ بیان کیا. مورخین نے لکھا ہے کہ جو ہی یہ شعر پڑھے تو روضہ اقدس میں سے نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا دست مبارک ظاہر ہوا، اور ہزاروں انسانوں نے یہ نظارہ کیا کہ دست مبارک ظاہر ہوا. احمد کبیر رفاعی رحمۃ اللہ نے دست مبارک کو بوسہ دیا اور دست مبارک پھر واپس کرے. اتنا عظیم الشان واقعہ ان کے ساتھ پیش آیا، اور یہ مورخین نے متعدد تاریخوں میں لکھا ہے، اور لکھا ہے کہ ہزارہ افراد کی موجودگی میں یہ واقعہ پیش آیا. دیکھیں اور درس حدیث ہے تو واقعہ کیڑا پہ بیان ہوتا ہے. تو دنیا کی سی نہیں، دنیاوی مانتے ہیں. یار یہ ہاتھ مبارک تو سیدہ فاطمہ کے لیے نہیں نکلا، سیدہ عائشہ کے لیے نہیں نکلا، سیدنا علی کے لیے نہیں نکلا، تو تمہارے تو یہ سارے باب شاہی کو ہی نہیں. تو یہ تمہیں اپنے عقیدے ثابت کرنے پڑیں گے. خیر یہ ٹاپک اس طرف چلا گیا. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ اپنے بزرگوں کے دفاع کی خاطر کہتے ہیں تمہاری حدیث کی کتابوں میں بھی یہ کچھ لکھا ہوا ہے. یہ ثابت ہو گیا. وہ جیسے نشے میں کبھی کسی پولیٹیشین یا جرنیل کے منہ سے کوئی بات نکل جاتی ہے نا، بس یہ بھی وہ بیٹھے ہوئے تھے نشے میں نکل گیا. اور حقیقت یہی ہے کہ حدیث کی کتابوں کو ہمارے کھاتے میں ڈالتے ہیں اور بابوں کو اپنے کھاتے میں. تو انو ہی مبارک نے جتنے انہوں نے جانا نا، تسی بھی ہوتے ہی جاؤ. ہاں تمہارا اشر بھی وہی ہو جو ان کے ساتھ ہونا ہے. تو یہ ان کا جو ایک بہانہ تھا نا کہ جی وہ حدیث کی کتابوں میں بھی ہے،
یہ یعنی جب پھنستے ہیں نا پھر اس قسم کی بات کرتے ہیں، ورنہ یہی کہیں گے الحاقی باتیں تو پرنٹ کیوں کر رہے ہو؟ وہ بھی میں نے ان کو جواب دے دیا کہ جی حدیثیں کیوں پرنٹ ہو رہی ہیں، ہوں میں جو تمہیں جواب دیتا ہے نا لو سامو پھر کہ حدیث میں کہیں تھانوی رسول اللہ، چشتی رسول اللہ، شبلی رسول اللہ کوئی نہیں موجود، اور جو تم نے ایک سب سے بڑی چیز پکڑی تھی بخاری سے، میں نے اس کے اوپر بھی الحمدللہ تفصیلی ویڈیو بہت پہلے ریکارڈ کروائی تھی، آج دوبارہ بات کر دی۔